सीएम सुहेल आफरीदी के 10 जून को पार्लियामेंट हाउस के बाहर एहतजाजी कॉल के हवाले से पीटीआई क्या सोच रही है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर रहनुमा पीटीआई और एमएनए अली मोहम्मद खान। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त देने के लिए। खान साहब, सबसे पहले तो बताइएगा कि सीएम सुहेल आफरीदी साहब ने 10 जून को पार्लियामेंट हाउस के बाहर एहतजाज करने की कॉल दी है और ये इतलात आ रही हैं कि इस पे पीटीआई ऑन बोर्ड नहीं थी, ना ही अपोजिशन इत्तेहाद ऑन बोर्ड था। क्या वाकई ऐसा ही है? सुहेल आफरीदी साहब ने खुद ही सोलो फ्लाइट ले ली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले आपको और आपके नाज़रीन को गुज़श्ता ईद मुबारक। ईद उल अज़हा के बाद पहली बार आपके साथ प्रोग्राम है। सुहेल आफरीदी ने उनके जहन में शायद ये हो और वो हमारी पार्लियामेंट्री पार्टी क़यादत से वो डिस्कस करेंगे तो उसको फाइनलाइज फिर कर लिया जाएगा कैसे वो उस एहतजाज को चाहते हैं। फिलहाल अभी चूँकि ईद की आमद थी और उसके बाद जैसे ईद ख़त्म हुई है तो फिलहाल हमारी जो पार्लियामेंट्री पार्टी है उसकी मीटिंग अभी नहीं हुई। इस इशू को डिस्कस किया जाएगा कि वज़ीर आला साहब किस तरह एहतजाज चाहते हैं, फिर उसके बाद फैसला किया जाएगा। लेकिन चूँकि उन पर आप देख रही होंगी प्रेशर है और बहुत चीज़ें हो रही हैं, उनको अडियाला के सामने जाना पड़ा, उनकी मुलाकात नहीं हो रही, ऊपर से बजट पास करने का प्रेशर है, बहुत सी चीज़ें हैं, उस पर मैं बाद में बजट पे बात करूंगा। तो उन्होंने एक इंदिया दिया है क्योंकि वो एक वज़ीर आला हैं, सूबे में वो कुल इख्तियार है, उनके पास अवामी मैंडेट है, फैसला साजी का उनके पास कुल इख्तियार है, तो वो अपने एहतजाज की कॉल वो दे सकते हैं। पार्टी क़यादत देखें, गौहर साहब इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में है, हो सकता है कि सलमान राजा साहब लाहौर हों, तो जैसे वो इकट्ठे होते हैं इस पर मीटिंग होगी और इंशाल्लाह इस पे जो भी फैसला होगा सबके सामने आ जाएगा। अच्छा सर, क्या एमएनए तैयार हैं पार्लियामेंट हाउस के बाहर धरना दिया जाए? अगर आप लोग डिस्कस कर लेते हैं और आप लोग पार्लियामेंट हाउस के बाहर धरना दे देते हैं तो इसका वैसे फ़ायदा क्या होगा? जो कुछ होना है वो तो इनसाइड होना है और अभी तो बजट पेश होना है। क्या बाहर धरना देने से कोई प्रेशर बिल्ट हो जाएगा? धरने का हमेशा एक इम्पैक्ट तो होता है, पॉलिटिक्स में एक इम्पॉर्टेंट ये एक सियासी हरबा ज़रूर है, लेकिन उसको जब पार्लियामेंट्री पार्टी के सामने रखा जाएगा क्योंकि पूरे पाकिस्तान से उसमें मेंबरान कौमी असम्बली या सेनेटर हजरात जब आते हैं, क्योंकि फिर सिर्फ कौमी असम्बली के मेंबरान का तो नहीं होगा, सेनेटर हजरात को भी फिर दावत दी जाएगी, हालांकि बजट का ज़्यादा ताल्लुक कौमी असम्बली से होता है। मेरी अपनी अगर ज़ाती राय को लेगा तो मैं उनको ये कहूँगा कि दो काम कीजिए। पहली फुर्सत में खैबर पख्तूनख्वा का बजट आप पास कीजिए, किसी प्रेशर में ना आइए, वहाँ आपके पास अवामी मैंडेट है और पख्तूनों का जो कोई 4.5 करोड़ सूबा है, जिसमें हज़ारा है, जिसमें मेन लैंड पख्तूनख्वा है, जिसमें साउथ है, जिसमें ट्राइबल बेल्ट है, उनका हक है कि उनको फौरी तौर पर डेवलपमेंट के लिए बजट मंजूर किया जाए। वो इमरान खान ने फुल इख्तियार दिया है सूबाई हुकूमत और अपने वज़ीर आला को। पिछले साल अली अमीन के खिलाफ ये चीज़ें चल रही थी, अभी सुहेल के खिलाफ चल रही है। मैंने पिछले साल भी कहा था कि बजट पास कीजिए क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा इमरान खान और तहरीक इंसाफ का आखिरी मजबूत किला है। और अब भी ये कहूँगा कि किसी भी सूरत में बजट में एक दिन की भी ताख़ीर ना हो, कोशिश करें कि खान साहब से मुलाकात हो, लेकिन अगर निज़ाम की ख्वाहिश है कि इमरान खान साहब से मुलाकात रोक के खैबर पख्तूनख्वा के बजट को नुकसान पहुंचाया जाए और बजट के ना पास होने का मतलब है कि हुकूमत गिर जाए, तो इस साजिश को हमने नाकाम करना है। 1 नंबर 2, मरकज का जहां तक ताल्लुक है, देखिए बाय फोर्स तो आप ना रोक सकते हैं ना मैं कभी इसकी उनको किसी को मशवरा दूंगा कि आप रोक के जो है तो बजट वो आप नहीं कर सकते, वो फोर्स तो आपने यूज ही नहीं करनी। एहतजाज आप कर सकते हैं, लेकिन एहतजाज का मेरे ख्याल में बजट में सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि आप असम्बली के फ्लोर पे जाएं, वहाँ हुकूमत की जो भी बजट स्पीच है उसको आप सुनिए और उसके बाद जो हमारा उस पर एतराज़ है हर मेंबर उठे और उस पर अपनी भरपूर तनकीद करे, भरपूर मौक़िफ़ रखे और हुकूमत की जो माशी पॉलिसियाँ हैं उसके बखिए उधेड़ के रखते। इतनी आवाम की हालत दिगरगूं है। आज की अपोजिशन, जिसको इमरान खान के टर्म में मैं लफ्ज़ यूज़ करूँगा, वो अक्सर कहते हैं कि लेग स्टंप पे फुल टॉस है। अब भी अगर हम अपोजिशन हुकूमत के खिलाफ बजट में भरपूर किरदार अदा नहीं कर सकते, महंगाई की हालत देख लें, पेट्रोल बम की हालत देख लें, इंटरनल सिक्योरिटी की हालत देख लें, माशी पॉलिसियाँ फेल है, गरीब का जीना दुगरगूं है, लोड शेडिंग से लोगों का जीना महाल है, इसको असम्बली के फ्लोर पे कौन बोलेगा? अगर हम बाहर बैठे होंगे तो हुकूमत तो अपनी तनकीद नहीं करेगी। तो मेरा मशवरा जमात को ये होगा कि
مرکز میں بھرپور اپوزیشن کریں اسمبلی کے فلور پہ اور صوبہ فوری طور پہ اپنا بجٹ پاس کرے اور حکومت کو ٹف ٹائم دے. صحیح. آپ کی باتوں سے مجھے دو چیزیں پتہ لگی ہیں کہ ایک تو علیمہ بی بی نے جو ہدایت جاری کی ہے کہ پہلے خان صاحب سے ملاقات کرائی جائے پھر بجٹ پیش کیا جائے، آپ اس کے حامی نہیں ہیں. سیکنڈلی جو یہ کہا جا رہا ہے کہ پہلے عمران خان صاحب سے ملاقات ہوگی، جو ایک پٹیشن بھی آج دائر کی گئی ہے، اگر وہ ملاقات نہیں بھی ہوتی تو یو آر سیئنگ کہ یہ بجٹ پاس ہو جانا چاہیے، کسی بھی طریقے بجٹ کو ڈیلے نہ کیا جائے. اگر عمران خان صاحب سے ملاقات ہوتی ہے جو کہ یہ نہیں کرنے دے رہے، تو اگر ملاقات نہیں ہوتی تو کیا کریں؟ 4.5 کروڑ پشتونوں نے کیا گناہ کیا ہے جو 3 دفعہ عمران خان کو ووٹ کیا ہے؟ ان کو ہیلتھ نہیں چاہیے، ان کو ایجوکیشن نہیں چاہیے، ان کے بچے مرتے رہیں، لوگوں کے بچے پسند مناتے رہیں. نہیں، ایسا نہیں ہوگا. یہ عمران خان کی حکومت ہے، یہ عمران خان کا وزیر اعلیٰ ہے، یہ عمران خان کی حکومت ہے. تحریک انصاف کا مینڈیٹ ادھر کس کا ہے؟ نہ سہیل کو ملا ہے، نہ علی امین کو، نہ علی محمد کو، نہ کسی اور کو. یہ عمران خان کو ملا ہے. اگر وہاں بجٹ پاس نہیں ہوتا حکومت گرتی ہے، یہ سہیل کی حکومت نہیں گرے گی، یہ عمران خان کی حکومت گرے گی. تو کیا ہم عمران خان کی حکومت گرنے دیں؟ میں صرف اتنا انتہائی احتیاط سے یہ بات کروں گا کہ سیاسی لوگ سیاسی کام کو جانتے ہیں، ان کو اپنا کام کرنے دیں. یعنی کہ آپ کو لگتا ہے کہ بجٹ نہ پیش کرنے کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ شدید ہو سکتے ہیں اور حکومت بھی جا سکتی ہے؟ بجٹ نہ پیش کرنا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ تو اس مینڈیٹ سے غداری ہوگی جو پشتونوں نے عمران خان کے نام پہ پہلے علی امین اور اب سہیل کو دیا ہے. ٹرو. اچھا سر، سی ایم صاحب کو کچھ مخالفت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کچھ ایم پی ایز ان سے ناراض ہو گئے ہیں. گوہر خان صاحب کو خط بھی لکھ دیا اور خط میں واضح طور پہ لکھا ہے کہ سی ایم صاحب کوئی تحریک نہیں چلا سکے خان صاحب کی رہائی کی. آپ ایگری کرتے ہیں اس سے؟ میرا اس پہ ایک اپنا اوپینین ہے جو علی امین خان کے وقت میں بھی تھا اور جو سہیل آفریدی کے وقت میں بھی ہے. میں چیزوں پہ بڑا کلیئر ہوں. میں نے عمران خان کو بھی یہ بات کی تھی. عمران خان کی رہائی کے 3 راستے ہیں. عدلیہ، 26ویں 27ویں ترمیم کے بعد وہ عدلیہ نہیں رہی. اسٹریٹ موومنٹ، لیکن وہ 5-10 ہزار یا ہفتہ وار اڈیالہ کے بعد جمع ہونے سے نہیں ہوگا. یا تو 10-15 لاکھ بندہ نکلے اور پورے ملک میں احتجاج ہو، پھر ٹھیک ہے. تیسرا آپشن ہے مذاکرات کا کہ اس میں کوئی راستہ بنے. اب پارٹی قیادت کا یہ فیصلہ ہے کہ وہ کس طریقے سے جائیں گے. جہاں تک صوبائی حکومت کا تعلق ہے، میں تو اس بات سے سرے سے ایگری ہی نہیں کرتا کہ صوبائی حکومت جو ہے اس نے عمران خان کو رہا کرنا ہے. یہ کام وزیر اعلیٰ کا نہیں ہے، یہ کام مرکزی سیاسی جماعت کی مرکزی قیادت، چیئرمین، جنرل سیکرٹری، اپوزیشن لیڈر، ہم لوگوں کا ہے کہ ہم آگے کا راستہ دیں. وہاں اپنے انتظامی حدود کے اندر رہتے ہوئے وزیر اعلیٰ جو کر سکتا ہے اس کو کرنا چاہیے. میں نہیں سمجھتا کہ وزیر اعلیٰ کے ذمہ ہم یہ بوجھ ڈالیں. ہاں، وہ اپنا کردار ضرور ادا کرے، لیکن اس کا بنیادی کام ہے اپنے صوبے کو گورن کرنا اور جو مینڈیٹ عمران خان صاحب کے نام پہ ملا ہے اس سے انصاف کرنا. کیونکہ وہ اگر اچھی گورننس دے گا تو لوگ دوبارہ عمران خان کو ہی ووٹ دیں گے. اس میں یہ ہے کہ ان کی رہائی کے لیے صوبے کے اندر رہتے ہوئے اگر کوئی احتجاج کرنا ہے، جلسہ کرنا ہے، جلوس کرنا ہے، اس کو وزیر اعلیٰ اپنی آئینی حدود کے اندر رہتے ہوئے سپورٹ کر سکتے ہیں. لیکن یہ کام بیسیکلی عمران خان صاحب کی رہائی کا سیاسی جماعت کا ہے. یہ ذمہ داری کسی وزیر اعلیٰ یا اپوزیشن لیڈر کے کندھوں پہ ڈال کے کہ جناب اچکزئی صاحب یا علامہ ناصر نے کرنا ہے، نو، وہ ہمارا ہاتھ پٹا سکتے ہیں. اصل ذمہ داری ہم لوگوں کی ہے، جو چیئرمین ہے، جو جنرل سیکرٹری ہے، جو میرے جیسے لوگ ہیں. ہم نے ایک سیاسی راستہ نکالنا ہے. اس میں وزیر اعلیٰ، اپوزیشن لیڈر سینٹ، اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی، وہ ہمارا ہاتھ بٹا سکتے ہیں.